अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक खैर खैरियत से होंगे। थोड़ी सी मैं बात करना चाहता हूँ, थोड़ी सी पॉलिटिकली ही होगी, क्योंकि जो कल जो बिल पास हुआ है, जो कि अपोजिशन उसके ख़िलाफ़ थी, जो कि मनी लॉन्ड्रिंग के बारे में, ये एफएटीएफ के से भी यानी कि ग्रिल से भी निकलने के लिए ज़रूरी था। लेकिन बात असल पे ये है कि गवर्नमेंट की इतने इसके अपोजिट क्यों है और इसकी वजह क्या है। असल में आपको थोड़ा सा मैं हिस्ट्री के बारे में बताऊंगा। पाकिस्तान जब आज़ाद हुआ, पाकिस्तान कायद-ए-आज़म साल बाद यानी कि वफ़ात पा गए, और उसके बाद फिर दूसरे आए लोग, लीडर आए, फिर कुछ अच्छे इसमें आर्मी ने भी कंट्रोल किया। बीच में डैम वगैरह बने, डैम बनने के बाद फिर पाकिस्तान के यानी काफ़ी खुशहाली, इस्लामाबाद शहर बना, पाकिस्तान एक खुशहाल बना पूरी दुनिया के लिए, यानी कि एशिया का टाइगर कहला रहा था। और पाकिस्तान बहुत तेज़ी से बढ़ रहा था और कह रहे थे पाकिस्तान बहुत आगे तक जाएगा। अब इसमें टर्न पॉइंट आया, यानी कि आर्मी के बाद फिर जो बिजनेसमैन थे, बिजनेसमैन एक्टिव हुए और उन्होंने अपने कारोबार बढ़ाया। अब बिजनेसमैनों ने क्या किया, उन्होंने क्या, हम इसे और यानी कि उनमें हंगर होता है, बिजनेसमैन में हंगर होता है, उन्होंने क्या, हमने अपना और आगे कारोबार बढ़ाया। और उन्होंने क्या किया, उन्होंने पॉलिटिक्स बने, बिजनेसमैन पॉलिटिक्स में आके उन्होंने फिर क्या किया, जो पाकिस्तान की इकॉनमी थी उसको वो यानी कि कैप्चर करना शुरू कर दिया। अब मैं बताता हूँ, ये पाकिस्तान की इकॉनमी जो कि एक रियासत की इकॉनमी होती है, जो कि रियासत चलाने के लिए, अपने मुल्क के गरीब लोगों के ऊपर स्पेंड करने के लिए जो पैसा चाहिए होता है वो कमाने के लिए, आप जब भी कोई चीज़ डेवलप करते हो, यानी कि रेलवे हो गया, रोड हो गए, या फिर आप डैम हो गए, या फिर टैक्स वगैरह जो भी होता है, गवर्नमेंट की अर्निंग होती है, वो फिर अपना इंफ्रास्ट्रक्चर भी बनाती है, अपना जो गवर्नमेंट की सैलरीज होती हैं, जो गवर्नमेंट के मुलाजिम होते हैं उनको भी पे करती है, और दूसरे भी अखराज गरीबों की भी हेल्प करती है, उनके लिए भी काम करती है। इस तरह के होता है। लेकिन जो ये बिजनेसमैन है, ये बिजनेसमैन आए, इन लोगों ने सबसे पहले क्या किया, पाकिस्तान के इदारों को ख़राब करना शुरू कर दिया, और उनमें पॉलिटिकली जो इंटरफेयर करके उनको यानी कि ऐसा अपने लिए सहूलतकार बना लिया। फिर उसके बाद इन लोगों ने क्या किया, आस्ते आस्ते पाकिस्तान के जो एनर्जी के प्लांट हैं उनके ऊपर यानी कि बजाय गवर्नमेंट का पैसा इन्वेस्ट करने के, उन्होंने प्राइवेट लेकर आ गए। अब ये नहीं है कि प्राइवेट ख़राब है या प्राइवेट नहीं होना चाहिए, प्राइवेट होना चाहिए, लेकिन ऐसे ज़राए से होना चाहिए था जिससे क्या नाम है, पाकिस्तान को एक सस्ती एनर्जी भी मिलती और पाकिस्तान के बहुत ज़्यादा अखराजात भी ना बढ़ते, और ऐसे डैम बनाए जाते या फिर ऐसे पावर प्लांट जो कि पाकिस्तान की रिसोर्सेज यूज़ किए जाते बजाय इम्पोर्टेड चीज़ों के। और इन लोगों ने एक इन्वेस्टमेंट के तौर पे भी इन्होंने लूटा, जो कि इन्वेस्टमेंट गवर्नमेंट की तरफ से होती है, ना कि बिजनेसमैनों की तरफ। क्योंकि गवर्नमेंट ही अपना पैसा अगर इन्वेस्ट करती है किसी भी पावर प्लांट पे, डैम पे, रोड पे, और फिर उससे जो टूल होता है, जो भी इनकम होती है, वो गवर्नमेंट फिर अपना अखराजात चलाती है और उससे नए नए प्रोजेक्ट बनाती है। लेकिन बिजनेसमैन आए, इन लोगों ने अपने इन्वेस्टमेंट प्राइवेट किया और अपने प्राइवेट इन्वेस्टमेंट की, अब वो जो होता है उस चीज़ की जो इनकम होती है, उसका जो प्रॉफिट होता है वो चला जाता है बिजनेसमैनों को। गवर्नमेंट के पास इतना पैसा बचता नहीं है, वो कोई चीज़ नहीं बना सकते खुद से। ऊपर बोल के उनको जब भी कोई चीज़ बनानी होती है, या कोई चीज़ ख़राब हो जाती है, कोई चीज़ रोड होता है, दोबारा कंस्ट्रक्शन, दोबारा इन्वेस्टमेंट करनी पड़ती है, और उससे जो टूल प्लाजा हासिल होता है, जो भी पैसा होता है, वो जो इन्वेस्टर होता है उसी को चला जाता है, गवर्नमेंट के पास कुछ नहीं बचता। और गवर्नमेंट फिर क्या करती है, अपना और टैक्स लगाते हैं, जो कि और बोझ पड़ता है आवाम के ऊपर। इसलिए मैं चाहता हूँ कि ये जो हैं अपोजिशन वाले, इसलिए इस बिल के अगेंस्ट थे, क्योंकि इन लोगों ने अपने जो बिजनेसमैन हैं, जितने भी ज़्यादातर हैं, कॉन्ट्रैक्ट लगाए हुए हैं, या जो भी इस तरह के पाकिस्तान में पाकिस्तान की इकॉनमी के ऊपर कैप्चर किया हुआ है। क्योंकि जब ये बिल पास होता है तो उनके ऊपर हाथ डाला जाएगा, उनको वो जो लूट रहे थे। अब आपके सामने मिसालें हैं जो एनर्जी के हैं, और दूसरे भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो कि ये लोग हमारी कौम को यानी कि पाकिस्तान कौम को खून पीस रहे थे, या पीस रहे थे और खून पी रहे थे। अब इन लोगों के ऊपर हाथ जब नैब डालेगी या कोई मसला आएगा, ये लोग चीख रहे थे, और इस वजह से कि ये अपने बिजनेसमैनों को भी बचा सकें
اور اپنے جو آنے والے فیوچر ہے اپنے یعنی کہ جنریشن کو پولیٹکس میں رکھنے کے لیے، وہ بھی یہ بچانے کے لیے اس بل کے اگینسٹ ہیں، کیونکہ یہی جو بزنس مین لوگوں نے لگا رکھے ہیں، ان کی جو انویسٹ کر رکھا ہے بزنس مینوں کے ذریعے، اور پاکستان کی جو اکنامک تھی وہ انہوں نے بزنس مینوں نے اپنی اکنامک بنا لی ہے، کیونکہ جو پاکستان کا پروفٹ ہونا چاہیے تھا وہ ان بزنس مینوں کا، اور پھر یہی پیسہ جو ہے الیکشن میں یوز ہوتا ہے اور یہ لوگ بار بار آ جاتے ہیں اور یہ لوگوں کو خرید سکتے ہیں الیکشن کے اندر بھی، یعنی کہ جب بھی ہوتا ہے الیکشن ہوتے ہیں یہ لوگ اپنا پیسہ جو ہے اس پہ اسپینڈ کرتے ہیں، جو نیچے ایجنٹ ہوتے ہیں، جو نیچے لوگ بیٹھے ہوئے ان کو پیسہ کھلا کے لوگوں کو، یعنی کہ الیکشن کے اوپر ہی لوگوں کو پیسہ دے کے ووٹ خریدتے ہیں، اور یہ اس طرح سے ملک کے اوپر قبضہ کرتے ہیں اور ملک ڈوب رہا ہوتا ہے، یہ لوگ امیر ہو رہے ہوتے ہیں۔ اور یہ اب کیا بیان دیا ہے شاہد خاقان عباسی نے شام کو، جو کہ کیپٹل ٹاک نہیں تھا، اس کا تھا شادب خاندادہ کے شو میں، کہ یہ سارے بزنس مینوں کے لیے یہ غلط بل پاس ہوا ہے، جو کہ بزنس مینوں کو اب وہ نہیں بچیں گے، یعنی کہ نیب ان کو نہیں چھوڑے گی، کیونکہ جب بھی کسی بزنس مین کے اوپر ہاتھ ڈالا جائے گا جو کہ غلط پاکستان کا خون پیس رہا ہوگا، اور یعنی کہ پاکستانی پیس رہے ہیں، اور اس کے بعد جو غلط طریقے سے کما رہا ہوگا ان کے اوپر ہاتھ ڈالا جائے گا، یہ پھر چیخیں گے، کیونکہ یہ سارے انہی کے ایجنٹ بٹھائے ہوئے ہیں اور پاکستان کا خون پی رہے ہیں اور چوس رہے ہیں، کیا نام ہے۔ ان کو چاہیے کہ اب عمران خان کو ہمیں سپورٹ کرنا چاہیے، ایک تو عمران خان کو چاہیے نیکسٹ الیکشن کے لیے بھی کچھ نہ کچھ کرے اور غریبوں تک ایسی سہولتیں پہنچائے ان کو، تاکہ ان کی زندگی آسان ہو، کیونکہ انہی تک ہی، یعنی کہ گاؤں وغیرہ میں جو بہت زیادہ ہائی ایلیٹ جو ہے وہ ووٹ نہیں دیتے، زیادہ تر ووٹ آتے ہیں نچلے جو ہے مڈل کلاس ہے یا اس سے بھی نیچے کلاس ہے، ان سے آتے ہیں اور گاؤں سے آتے ہیں، ان تک سہولیات پہنچائے، چیزوں کو سستا کرے، تاکہ نیکسٹ جو ووٹ ہے وہ گورنمنٹ کے پاس آ سکیں اور یہ دوبارہ سے گورنمنٹ نیکسٹ بھی بنے۔ اور پاکستان کو جو آج بھی عمران خان صاحب نے کہا کہ یعنی کہ ہم نے آگے بڑھنا ہے ایجوکیشن میں، انفارمیٹو ٹیکنالوجی میں، اور اس طرح کی یہ نیو یعنی کہ آئیڈیا ڈھونڈے جائیں، نیو انویشن کی جائیں اکنامی کے لیے، اور وہ اس پہ آج بھی میں نے ان کی اسپیچ سنی ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں آگے نئی ٹیکنالوجیز کے اوپر، نئی انویشن کے اوپر جانا چاہیے اور اپنی اکانومی اس پہ ڈیولپ کرنی چاہیے، نہ کہ ہم کسی پہ سے چیزوں کے اوپر رہنا چاہیے، نہیں تو ہم آگے نہیں بڑھ سکتے، ہم اپنی مشکلات حل نہیں کر سکتے۔ اس لیے بہت ضروری ہے کہ عمران خان صاحب کو چاہیے کہ وہ اپنا جو غریب ہیں، نیچے جو لوور کاسٹ لوگ ہیں جو کہ بہت زیادہ مشکل میں ہیں، ان کی مشکلات حل کریں، تاکہ اگلی جو گورنمنٹ ہے وہ دوبارہ سے آ سکے اور پاکستان کو اسی طرح ڈیولپ کرتے جائیں، تاکہ آگے اور اچھے پاکستان کے لیے کام ہو سکیں۔ لہٰذا مجھے یہ میسیج دینا تھا سارے اپنے دوستوں سے کہ آپ لوگ بھی پلیز تھوڑا بہت سوچیں سمجھیں اور ملک کے لیے سوچیں۔ اگر ملک بہتر ہوگا تو آپ لوگوں کا بھی مستقبل بہتر ہوگا، اگر ملک ڈوب رہا ہے تو سمجھو آپ کا بھی مستقبل ڈوب رہا ہے۔ اس کے اوپر کام کرنا چاہیے ہمیں، بلکہ ہمیں سوچنا چاہیے، یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ ہمارے ابھی کے جو اخراجات ہیں، ہماری جو ابھی کی ضروریاتیں پوری نہیں ہو رہی تو آگے بھی نہیں ہوں گی۔ اگر اب مشکل کا سامنا کریں گے آگے آسانی ہے، آگے یعنی کہ ہم لوگ بہت اچھی زندگی گزار سکتے ہیں، ہمارے جو آگے آنے والی جنریشن ہے ان کے لیے پاکستان محفوظ، اچھا اور قرض میں دبا ہوا نہیں ہوگا۔ اس لیے میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ بھی اس طرف سوچیں اور سوچ سمجھ کے فیصلہ کریں کہ ہمیں کس کو سپورٹ کرنا ہے اور کس طرح سے پاکستان کو بہتری کی طرف کرنا ہے، اور یہ سوچنا ہے کہ کون سا لیڈر وقتی طور پہ کام کر رہا ہے یا آگے فیوچر کے لیے کام کر رہا ہے، اور اس چیز کو بھی اپنی سمجھ سے آپ لوگ نوٹس کریں۔ تھینک یو، نیکسٹ ویڈیو کے لیے اللہ حافظ، اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔